बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। एक नए दौर का आगाज़ होने जा रहा है और इस दौर के अंदर हमारे नहायती अहम और करीबी ममालिक एक दूसरे के साथ टकराव करने जा रहे हैं। दुनिया बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रही है, हथियारों की जंग बड़ी तेज़ी के साथ फैल रही है और इसके अंदर हर गुजरते वक्त के साथ नए नए खिलाड़ी मैदान के अंदर उतरते हुए नजर आते हैं। बहुत सारे मुल्कों का टकराव हो चुका, मगर ऐसा लगता है कि अब सूरत हाल बदलने के करीब है और इन टकराव के नतीजे में एक हमारा पाकिस्तान का करीबी मुल्क है जो टकराव की ख्वाहिश रखता नहीं है, मगर उस ख्वाहिश को कुचलने के लिए रजामंद नज़र आता है। चाइना के हवाले से बहुत अहम और बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि सीधी अमेरिका को धमकी लगा दी है और चाइना ने अमेरिका को ये धमकी जो लगाई है ये निहायत ही ख़तरनाक है। यानी कि अगर आप किसी अपने मुखालिफ फरीक को कह दें कि ऐसा मत करो वगरना ये आग के साथ खेलने के मुतरादिफ होगा, और चाइना ने इन्हीं अल्फाज में अमेरिका को ख़बरदार किया है कि रुक जाओ, बाज आ जाओ, तुम जो काम कर रहे हो वो आग के साथ खेलने के मुतरादिफ है। इसके नताज बड़े ख़तरनाक और गंभीर हो सकते हैं। अमेरिका बहुत सारी जगहों पर एक साथ इन्वॉल्व है। अमेरिका इस वक्त हमें इज़राइल के साथ फ़लस्तीन के अंदर भी इन्वॉल्व नज़र आता है, लेबनान के अंदर इन्वॉल्व नज़र आता है, शाम के अंदर इन्वॉल्व नज़र आता है और अब इज़राइल यमन के हुसी अफवाज के अंदर भी इन्वॉल्व होता हुआ नज़र आता है, क्योंकि यमन के हुसी बागियों की तरफ से इल्ज़ाम पहले ही आयद किया जा चुका है कि जिन हथियारों का इस्तेमाल इज़राइल कर रहा है वो अमरीकी साख्ता है। बात यहाँ पर ख़त्म नहीं हुई। अमेरिका के साथ एक बड़ा निहायत अहम मुल्क टकराव करने के करीब है, क्योंकि अमेरिका अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। चाइना ने अमेरिका से कहा है कि ये जो तुम ताइवान के मामले में बार बार अपनी टांग फंसाते हो और बार बार उसको इमदाद भेजते हो जिसका वो गलत तरीके से इस्तेमाल करता है, तो तुम बाज आ जाओ। अमेरिका की जो बाइडेन इंतज़ामिया के जाने में बस गिने चुने दिन बाकी रह गए हैं, मगर जाते जाते भी वो कदम जो बाइडेन इंतज़ामिया उठा गई है जो कि अमेरिका के लिए दुरुस्त नहीं है, या एटलीस्ट आप ये कह सकते हैं कि ताइवान के अंदर जो अमन की ख्वाहिश नज़र आती है बज़ाहिर अमेरिका के रवैये में, उसके अंदर वो मुकम्मल तौर पे रजामंद नहीं है। अमेरिका नहीं चाहता ताइवान के अंदर अमन व इस्तेहकाम हो या चाइना के साथ ताइवान का मामला अमन व इस्तेहकाम के साथ आगे बढ़े। गो कि अमेरिका ये बिलीव करता है कि ताइवान अभी भी चाइना का हिस्सा है। गो कि अमेरिका ने अभी भी सरकारी और सिफारती सतह पर ताइवान को तस्लीम नहीं किया, लेकिन हथियारों का सबसे बड़ा सप्लायर कौन है? ताइवान के लिए हथियारों का सबसे बड़ा सप्लायर, उसका नाम है अमेरिका। अब चाइना की वजारत खारजा ने नहायत ही अहम स्टेटमेंट जो है वो अमेरिका के हवाले से जारी किया है। जुम्मे के रोज़ वाइट हाउस से एक ऐलान किया गया है। उस ऐलान के बाद इतवार के रोज़ जो है वो चाइना की वजारत खारजा ने बड़ी अहम अनाउंसमेंट की है और उन्होंने कहा है कि अमेरिका जो कुछ कर रहा है वो नहायत ख़तरनाक हरकतें हैं और ये अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाएगी। मामला यहाँ पर यह है कि वाइट हाउस ने जुम्मे को ये ऐलान किया, हालांकि मैंने आपको अभी भी बताया कि जो बाइडेन इंतज़ामिया की गिनती के गिने चुने दिन रह गए हैं, 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप ये ओहदा संभाल लेंगे, सदारत का ओहदे पे आ जाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप की क्या सोच है वो भी आपको मैं बताती हूँ और वो हमारे सामने आ भी गई है। जो बाइडेन इंतज़ामिया ने वाइट हाउस से 571.3 मिलियन डॉलर की इमदाद का ऐलान किया और ये दिफाई इमदाद है, ये कोई इंसानी इमदाद नहीं है, ये दिफाई इमदाद है। मगर इस इतने बड़े पैकेज के अंदर ताइवान को क्या कुछ देगा अमेरिका दिफाई लिहाज से, उसकी तफसीलात अभी तक डिस्क्लोज नहीं की गई हैं। लेकिन 571.3 मिलियन का दिफाई इमदाद का पैकेज तो अब है, मगर इससे पहले 567 मिलियन डॉलर की इमदाद का ऐलान भी अमेरिका कर चुका है। मगर यह भी हमें याद रखना चाहिए कि ये 3 महीने से भी कम अरसे में एक दूसरा बड़ा ऐलान व्हाइट हाउस की तरफ से ताइवान के लिए किया गया। यानी आप सोचें कि 3 महीने नहीं गुजरे, अगला ऐलान और अगली अनाउंसमेंट भी इतने बड़े पैकेज की ताइवान के लिए अमेरिका ने कर दी है। बेसिकली ऐसा नज़र आता है कि अमेरिका ये जो पूरी दुनिया को बताता है कि अमन व इस्तेहकाम होना चाहिए, अमन व आश्ती होनी चाहिए, मगर हर जगह जिस भी दरवाजे को आप दस्तक देंगे उस दरवाजे के अंदर से अमेरिका आपको कहीं ना कहीं नज़र ज़रूर आएगा। अब मामला ये है कि इससे पहले अक्टूबर का महीना था, जैसे मैंने कहा कि तीसरे महीने में ये दूसरा बड़ा ऐलान है। अक्टूबर में भी ऐसा ही एक ऐलान जो बाइडेन इंतज़ामिया ताइवान के लिए कर चुकी थी।
تب سے چائنا اس چیز کو دیکھ رہا تھا، اس چیز کو غور و غوض کر رہا تھا، لیکن اب حد ہو گئی۔ اب چائنا نے کہا ہے کہ آگ سے مت کھیلو امریکہ، یہ ایک بہت بڑی اور خطرناک دھمکی ہے، یعنی کہ جس کے نتائج کچھ بھی نکل سکتے ہیں اور وہ امریکہ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ اکتوبر کے اندر جو بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے تائیوان کو $2 بلین کے ہتھیاروں کی فروخت کی گئی تھی، $2 بلین، اور امریکہ تائیوان کو یہ سب اسلحہ اس لیے فراہم کرتا ہے کیونکہ امریکہ یہ دنیا کو بتاتا ہے کہ طاقت کا توازن برقرار رکھنا چاہیے، اور تائیوان کے پاس اپنے دفاع کا حق حاصل ہے، اور تائیوان کو یہ اتنا بڑا پیمانے پہ ہتھیاروں کی جو فروخت کی گئی، اس کا اصل مقصد چائنا کی ان مشقوں کو روکنا تھا جو تائیوان کے ارد گرد تھی۔ حالانکہ تائیوان چائنا کا حصہ ہے، ابھی بھی امریکہ یہ تسلیم کرتا ہے، اس کے باوجود تائیوان اور چائنا کے تعلقات کے اندر کبھی بھی ٹھہراؤ نہ آئے۔ یہ ہتھیاروں کی فراہمی امداد کی صورت میں اور فروخت کی صورت میں امریکہ جاری رکھتا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ چائنا نے جب یہ مشقیں کی تو تائیوان کو اتنی بڑی تعداد میں ہتھیاروں کی سپلائی جو ہے $2 بلین سے متعلق وہ امریکہ کی طرف سے کی گئی، اور امریکہ نے پہلی مرتبہ تائیوان کو وہ میزائل بھی فراہم کیے جو زمین سے فضا کی طرف مار کیے جاتے ہیں، اور یہ بڑے خطرناک نوعیت کے یہ میزائل تھے جو تائیوان کو فراہم کیے گئے ہیں۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ کے تو دن گنے جا چکے، اب اگلی جو ایک پوری ٹیم آئے گی، جو اگلا صدر آئے گا، اس کا نام ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی ہمیشہ سے روز اول سے ایک سوچ ہے جو دنیا کے سامنے رہے کہ ہم جنگ کو سپورٹ اس لیے نہیں کرتے کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارا فوجی وسائل ہیں وہ ہماری پبلک کے لیے استعمال ہونے چاہیے، وہ امریکہ کی مقبولیت کو بڑھانے کے لیے یا امریکہ کی مضبوطی کے لیے استعمال ہونے چاہیے، امریکہ کے دفاعی سسٹم کو مزید مضبوط اور بہتر بنانے کے لیے استعمال ہونے چاہیے۔ اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ جنگوں کے خلاف ہے، کسی بھی ایسی کارروائی کے خلاف ہے۔ اب جو بائیڈن انتظامیہ نے جو اتنی بڑی اناؤنسمنٹ کر دی ہے، کیا ڈونلڈ ٹرمپ اس کو کنٹینیو کریں گے یا ختم کریں گے؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بہت ہی اہم سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو تائیوان ہے، تائیوان کے ساتھ اگر چائنا کا ٹکراؤ ہوتا ہے تو ایسی صورت میں امریکہ کا کیا رویہ ہوگا؟ بالکل امریکہ اس کو سپورٹ نہیں کرے گا تائیوان کو کہ تائیوان کے دفاع کے لیے چائنا کے ساتھ آ کر بگاڑ لے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا سٹیٹمنٹ ہے۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ ایک اور بڑی اہم چیز کہتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ چلیے مان لیتے ہیں کہ تائیوان اپنا دفاع کرنا چاہتا ہے، لیکن اگر تائیوان اپنا دفاع کرنا چاہتا ہے تو اس کی قیمت ادا کرنی ہوگی تائیوان کو، یعنی کہ جیسے انشورنس پالیسی ہوتی ہے، اگر تو تائیوان کو اپنی انشورنس درکار ہے امریکہ کے ذریعے کہ امریکہ چائنا کے ساتھ جو ہے وہ خود ہی نمٹ لے، تو اس کے لیے تائیوان امریکہ کو پہلے پے کرے گا، اس کے بعد امریکہ چائنا کے سامنے آ کر تائیوان کے لیے کھڑا ہوگا۔ یہ ایک ایسی آپ یہ کہہ سکتے ہیں یہ سوچ اور یہ سٹیٹمنٹ ہے جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ہر چیز کی ایک قیمت ہے۔ تائیوان کو جتنا سپورٹ کرنا تھا یا جیسے بھی اس کو ہتھیار فراہم کرنے تھے سو وہ ہو چکے، لیکن اب تائیوان اگر امریکہ کو پے نہیں کرے گا تو امریکہ کسی صورت بھی امداد کے پیکج کے نام کے اوپر ہتھیار اور اپنا وسائل تائیوان کی طرف نہیں بھیجیں گے۔ یعنی کہ آپ سمجھ لیجئے دوسرے الفاظ میں تائیوان کو کلیئر کٹ نہ ہے امریکہ کی طرف سے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جب تک جو بائیڈن ہے کیا اسی طرح سے چائنا اور امریکہ کے درمیان تعلقات خراب رہیں گے، یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے آتے ہی تائیوان اور چائنا کا جو بہت بڑا مسئلہ ہے اور امریکہ اس کے اندر ایک فریق نظر آتا ہے، یہ تینوں اپنی اپنی سمت کی طرف گامزن ہو جائیں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔